जलाने की जरूरत क्यों नहीं पेश आई? जंग अखबार को भी कई साल हो गए, 40 साल हो गए, लेकिन ये आपने फौरन अब क्यों बुलाया? इसलिए बुलाया, मैं समझता हूं कि इसकी असल वजह यह है कि एक तबके को अकायद की बुनियाद पर थोड़ा इख्तलाफ करता है और उसके खिलाफ नारे लगाता है, और वो काफर काफर का नारा हो या कोई और नारा, तो ये वो शिद्दत का नारा है, शिद्दत का इख्तलाफ है, जिसकी वजह से आज पाकिस्तान का हुक्मरान भी परेशान है। तो अभी पिछले दिनों 28 सितंबर को वजीर आज़म साहब ने एक मीटिंग बुलाई, वहां भी ये मसला था कि फिरका वाराना मसला कैसे हल हो। तो उस बुनियाद पर सब लोगों को जमा किया, वहां तकरीरें हुई, सुभान अल्लाह हुआ, वाह वाह हुई, अखबारों में आया, चले। और आज भी ये सूरत है कि इतने वक्त से हम लगे हुए हैं, हर आदमी कहता है अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थामो, इसका कौन मुल्क है? आप मुत्तफक़ुन अलैह जो चीजें हैं उनके जिक्र की तो यहां जरूरत ही नहीं है, छोटी छोटी बात के जिक्र की जरूरत नहीं, मुल्क में क्या निजाम होना चाहिए उसकी भी जरूरत नहीं। यहां पर तो जरूरत है कि फिरका वारियत क्या है और फिरका वारियत का खात्मा किस तरह मुमकिन, यह है उन्वान। इस उन्वान पर पूरे इज्तिमा में कोई तकरीर नहीं। मेरे नुक्ते नज़र मैं कहना यह चाहता हूं, इस बात पर आप गौर करें कि इस वक्त शिया सुन्नी इख्तलाफ उरूज पर, और ये इख्तलाफ पहले भी था, पहले उरूज पर क्यों नहीं था, इस पर गौर किया जाए। मेरे नुक्ते नजर में आज से 11 साल पहले जब आज से 11 साल पहले जब ईरान में खुमैनी साहब का इनकलाब बढ़ता हुआ, उस इनकलाब के बाद ईरान से एक ऐसा लिटरेचर पाकिस्तान में आया कि उस लिटरेचर को हुकूमती सतह पर यहां ईरानी सफारतकारों ने तकसीम किया। असल इख्तलाफ की वजह यह, और उसके नतीजे में पाकिस्तान में तहरीक निफाज जाफरिया, फिका जाफरिया वजूद में आए। अब आप मुझे बताएं कि ईरान में 63% सुन्नियों की आबादी है, जिसको हुकूमत ईरान की तस्लीम शिया की आबादी है कि 63% शिया की आबादी है, और वहां पर 37% सुन्नियों की आबादी। अगर 37% सुन्नियों की आबादी वहां तहरीक निफाज फिका हनफिया के नाम पर कोई जमात बनाकर उसकी तहरीक चलाए तो कहा जाएगा कि ये शरारत हुई, ये इख्तलाफ पैदा हो रहा है। इसलिए कि एक मुल्क की अक्सरियती आबादी उसका हक है कि मुबलक ला उसके अकीदे के मुताबिक हो। चुनांचे ईरान के दस्तूर के मुताबिक ईरान का मुबलक ला शिया इसना अशरी फिका के मुताबिक होगा। तो अब वहां पर आप अक्सरियत के अकायद से बगावत करके वहां एक तरीके निफाज फिका हनफिया यहां से जाकर बना दे और यहां के नजरियात के मुताबिक बना दे, तो हर आदमी कहेगा कि शरारत इस यहां से पैदा हुई है। अक्सरियत के अकीदे से टकराने का ये जो रुझान है और अक्सरियती अकायद से खुले आम इख्तलाफ का जो रुझान है, इससे लड़ाई पैदा होती है। अब पाकिस्तान में मेरे नुक्ते नजर में 3% शिया है, या खुद शिया के नुक्ते नजर में 15% शिया होगा, तो इस बुनियाद पर यह 15% या 3%, अगर पाकिस्तान में यह कहें कि तहरीक निफाज फिका जाफरिया हमने कायम किया और पाकिस्तान में फिका जाफरिया का निफाज हम लाना चाहते, यानी वो तहरीक फिका जाफरिया का निफाज लाना चाहते जिसकी यहां कोई अक्सरियत नहीं है, पूरी दुनिया के बैनुल अक़वामी उसूलों की खिलाफ वर्जी है कि पब्लिक ला अक्सरियत के मुताबिक होगा, तो उसके खिलाफ एक जवाब बनाकर उसके लिए मूवमेंट चले और ईरान उसको पैसा दे और दौलत दे और यहां पर ईरानी सफारतकार उसकी हौसला अफजाई करे, तो आप बताएं कि फिरका वारियत का मुजिब कौन है? यानी अक्सरियत के मुकाबले में एक अक़लियत अपने निजाम को इस मुल्क में लाना चाहिए। और फिर इस प्लेटफार्म पर खुमैनी साहब की एक किताब आई जिसका नाम है कश्फ़े असरार, और एक किताब आई अल हुकूमतुल इस्लाम, वो हुकूमतुल इस्लामी जिसकी बुनियाद पर ईरान में इनकलाब है। उस किताब का, वो किताब मेरे पास मौजूद है, उस किताब को आप देखिए कि उस किताब के 41 सफ़े पर खुमैनी साहब कहते हैं कि 1,24,000 अंबिया उस मर्तबे को नहीं पा सके जिसको 12 इमामों ने पाया। अब ये अकीदा पाकिस्तान की अक्सरियती आबादी के अकीदे के खिलाफ है। अब इसको पाकिस्तान का ईरानी सफारतखाना तकसीम करे तो बताओ झगड़ा पैदा होगा या नहीं होगा? लड़ाई का आगाज किसने किया, झगड़े का आगाज किसने किया? फिर दूसरी किताब छपी कश्फ़े असरार, जिसके 119 सफ़े पर खुमैनी साहब ने लिखा कि उमर फारूक असली काफिर और जिंदगी थे। अब एक और उसी किताब में हजरत उस्मान गनी के बारे में लिखा कि वो बदतमाश थे। मैं खुली बात करना चाहता हूँ, मेरी बात पर आप गौर फरमाएं, 1-2 मिनट की मैं माजरत भी चाहूंगा कि मैं बात खुली करना चाहता हूँ, मैं खुली बात करना चाहता हूँ। मैं ये लेपा गुपी की बात नहीं करता हूँ, कभी सब मिलकर रहना चाहिए, नहीं, इख्तलाफ जो असल है वो बयान करना चाहिए और मैं उसका हल भी पेश करूंगा कि उसका क्या हाल है। तो मैं कहना ये चाहता हूं कि अब खुमैनी साहब की ये किताब आई और उसके बाद पहली किताब आई, फिर पाकिस्तान में उसी अंदाज की किताबें छपी। वो 110 किताबें मैंने वजीर आज़म के सामने वहां उनकी फहरिस्त पेश की कि पाकिस्तान में इन किताबों में सहाबा को माँ बहन की गाली दी गई। तो अब जब एक आदमी के बाप को आप गाली देंगे, मैं कहता हूं हजरत आयशा मेरी माँ, अबू बकर सिद्दीक मेरा बाप है,
اور ابو بکر صدیق کو ایک آدمی کہے کہ نعوذ باللہ وہ شیطان تھا، نعوذ باللہ، اور فاروق اعظم کو کہے وہ کافر تھا، اب میں اس پر احتجاج کرتا ہوں، میں واویلا کرتا ہوں، آپ میرے واویلے کو کہیں یہ فرقہ واریت ہے، آپ واویلا کو کہیں یہ فساد ہے، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ سپاہی صحابہ کی مثال اس مریض کی ہے کہ جس کے سر پر کسی نے اینٹ ماری ہو اور اینٹ کے زخم کی وجہ سے وہ سر پکڑ کر آئے اور واویلا کرے، اور آپ اس کو کہیں کہ تیرے ہائے کرنے سے ملک کا عمل خراب ہو رہا ہے، تیرے ہائے کرنے سے فرقہ واریت پھیل رہی ہے، تیرے ہائے کرنے سے فساد مچ رہا ہے، آپ اس اینٹ والے کو تو کچھ نہ کہتے جس نے اینٹ ماری، تو آپ اصل ہدف پر تو آئے ہی نہیں، نہ اس پر کوئی غور کرے بھی یہ جھگڑا کہاں سے ہوا، کیا وجہ ہے کہ کافر شیعہ کافر کا نعرہ اس ملک میں 4-5 سال سے لگ رہا ہے، پہلے کیوں نہیں لگتا تھا؟ پہلے بھی تو اس ملک میں شیعہ رہتے تھے، پہلے بھی تو پوری دنیا میں شیعہ موجود تھا. تو میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اس اختلاف کی اصل اس وجہ کو جب تک جڑ سے نہیں اکھاڑا جاتا، اور اس ملک میں ایران کی واضح مداخلت، ایران کا لٹریچر جو پاکستانی ایرانی خانہ فرہنگ ہے، ایران کی وساطت سے اس ملک میں تقسیم ہو رہا ہے، اور دولت اور پیسہ ان کو تقسیم ہو رہا ہے، اور اسلحہ اور روپیہ ان کو دیا جا رہا ہے، اس پر پابندی لگ جائے، ریئیکشن ختم ہو جائے گا. سپاہی صحابہ تو ریئیکشن کا نام ہے، یہ تو ریئیکشن کے طور پر معذر وجود میں آئی ہے، اس کو تو ان کتابوں کا دکھ اور فلک ہے اور اس پر یہ احتجاج کر رہی ہے، اور آپ احتجاج کو روکنا چاہتے ہیں تو اصل وجہ پہ غور کر لیں. تو میں کہنا چاہتا ہوں کہ پاکستان میں بات ہمارے دوست ہیں ان کو اعتراض ہے کہ یہ سپاہی صحابہ کے اکابرین نے یزید کے بارے میں لکھا کہ یزید کی تعریف کی، تو میں آج واضح کرنا چاہتا ہوں اہل سنت کے دنیا میں کسی مکتب فکر کی طرف سے لڑائی ہو ہی نہیں سکتی، جھگڑا ہو نہیں سکتا، اس لیے کہ شیعہ کہتے ہیں کہ حضرت علی، حضرت فاطمہ، حضرت حسن حسین ہماری عقیدت کا مرکز ہے، اور اہل سنت کہتے ہیں ہماری بھی عقیدت کا مرکز ہے. تو جب اہل سنت بھی ان کو عقیدت کی جگہ پر سمجھتے ہیں تو شیعہ جو شیعہ کے یعنی مرجع اور شیعہ کے ممدوح ہیں، ہمارے وہ بھی ممدوح ہیں، ہماری عقیدت کی وہ بھی جگہ، لیکن اس کے مقابلے میں حضرت ابو بکر صدیق، حضرت عمر فاروق، حضرت عثمان غنی. اگر شیعہ یہ کہیں کہ جس طرح تمہارے بزرگ ہیں ہمارے بھی بزرگ ہیں تو لڑائی ختم ہے. لیکن میں تو کہتا ہوں حضرت علی ہماری عزت قابلوں کی جگہ ہے، اور شیعہ کہیں کہ ابو بکر کافر تھا، عمر کافر تھا، تو لڑائی میری طرف سے کیسی ہوگی؟ اور میں کہتا ہوں کہ حضرت علی المرتضیٰ نے اگر 24 سال رضی اللہ تعالیٰ نے 24 سال حضرت ابو بکر صدیق، حضرت عمر فاروق، حضرت عثمان غنی کے پیچھے نماز پڑھی، ان کو امام مانا، تو چلو خاص شیعہ کے تقیتاً کیا، تو میں ان سے بھی کہتا ہوں کہ یہ بھی تقیتاً ہی مان لے، کتابیں تو ان کے کافر کی نہ لکھے. تو جب یہ کتابیں لکھی جائیں گی آپ پہ غور کرنا چاہیے، اور اس کو ختم کرنے کے لیے جس طرح وزیر اعظم نے ایک کمیٹی بنائی، میں کہنا چاہتا ہوں کہ اس کا اجلاس فوراً بلایا جائے، اس میں شیعہ علماء بھی آئے، اہل سنت علماء بھی آئے، خود میں بھی آتا ہوں اور وہ ساری کتابیں لاتا ہوں، جو میری طرف سے کتابیں غلط چھپی ہیں وہ بھی یہ لائیں، اور جو ان کی طرف سے چھپی ہیں میں بھی لاتا ہوں، ان سب کتابوں کو دریا گورد کر دو، جھگڑا ختم ہو جائے گا، یہ تناؤ ختم ہو جائے گا. واقع ہوتا ہوں. اور باقی یزید کے بارے میں دنیا کے کسی سنی کا عقیدہ یہ نہیں ہے کہ یزید کوئی آدمی تعریف کرے یا اس کو صحابی کہے. جو عقیدہ مولانا احمد رضا خان بریلوی کا ہے، مولانا رشید احمد گنگوئی کا ہے، یزید کو پلید انہوں نے لکھا ہے، وہی عقیدہ ہے، سنت کا ہے، سپاہی صحابہ کا ہے. اور ہماری طرف سے جھگڑے کا آغاز ہو نہیں سکتا، جس کی میں وضاحت کر چکا ہوں. قابل اعتراض لٹریچر دونوں طرف سے ضبط کر لیا جائے، اور اس کے بارے میں ساری چیزیں وضاحت کے ساتھ آ چکی ہیں. واخر دعوانا. شکریہ مولانا ضیاء الرحمان فاروقی صاحب. اب ہمارے آج کے آخری مقرر ہیں محترم پروفیسر ڈاکٹر طاہر قادری صاحب، ان سے گزارش ہے